सस्ता प्याज 250 200 आ जाओ मंडी लुट के ले लो दोस्तों, पाकिस्तान में एक और दिन मुझे ये गार्ड मिला। मैं कहा मजदूरी तो होती नहीं, उसने भी कहा मेरी ज़ुबान चलती नहीं। तो मैंने कहा चलो भाई, मैं तुम्हारा कार्ड पकड़ के तुम्हें तरला करता हूँ कि मुझे अपने साथ गार्ड रख लो। पर इस बेचारे ने बोला कि नहीं, जो मर्ज़ी कर लो, मैं गले लगा लो, पर नौकरी कोई नहीं देनी। फिर मैंने से कहा कि हम दोनों भाई मिल के मज़दूरी करेंगे और गार्ड्स की तारीख़ के सबसे अजीम गार्ड बनेंगे। उसने कहा जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, लेकिन मसला ये है कि नौकरी कोई नहीं। मैंने इसको फिर बड़े मक्खन लगाए कि तुम्हारे जैसा जीदार नौजवान तगड़ा आदमी देखा। उसने कहा तुम बातें तो बहुत अच्छी करते हो, लेकिन नौकरी फिर भी कोई नहीं। और फिर उसने कहा चलो जी खुदा हाफिज़, जाओ यहाँ से। उसके बाद मैं कहा मैं मज़दूरी करूँ, तो मुझे दरख्त के नीचे 3 मज़दूर बैठे मिले। मैं कहा चलो भाइयों, हम चारों भाई मिल के मज़दूरी करेंगे और खूब पैसे कमाएँगे। तो जो आगे बंदे बैठे हुए थे, उन्होंने बाबा जी ने कहा चल भाई आ चुक, हमारे पास कोई मज़दूरी नहीं। साथ उन्हें हमें हाथ उठा के चलो खुदा हाफिज़। फिर मैं चला गया सब्ज़ी मंडी। सब्ज़ी मंडी जाके मैंने सोचा कि अगर मैं यहाँ से ढेर सारे फल लूँ और इनकी अपनी रेडी लगा लूँ तो मैं भी बहुत पैसे कमा सकता हूँ। तो मैंने एक काम किया, मैं सारी दुकानों पे जाके फलों के रेट पता करने शुरू किए कि अगर मुझे यहाँ से सस्ते फल मिल जाएं तो मैं गली गली जाके सब्ज़ी और फल बेचूँ। लेकिन जब मैंने यहाँ पे रेट सुने तो मेरे तो कानों से धुआं निकल गया। जिससे हाथ मिलाओ वो कहता था पहले पैसे दिखाओ। तो क्या आलू आड़ू, क्या सेब, क्या खूबसूरत फल, हर शय मैंने देख ली। पर जिस दुकान पे जाओ वो कहता था कि आपने फल देखे, आपने सब्ज़ियां देखी, आपने टमाटर देखे, सब अच्छा लगा, अब हमें कायद आज़म दिखाओ। खैर मैंने भी हिम्मत नहीं आ रही। मैंने कहा चलो ये दुकान ना सही, दूसरी दुकान से ही, दूसरी दुकान ना सही, तीसरी दुकान से ही, कहीं ना कहीं तो मुझे सस्ते फल मिल ही जाएंगे। तो मैं गया, मैंने इंटरव्यू के बहाने इनसे भाई से पूछा कि क्या मैं यहाँ पे खुबानियाँ बेचूँ। उसने कहा इधर इधर कोई खुबानी मौजूद नहीं है। फिर मैंने अंगूर देखे, मुझे बड़े अच्छे लगे। मैं कहा माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बड़े ही अच्छे अंगूर हैं। फिर मैंने उसे कहा कि प्यारे प्यारे इस्लामी भाई, क्या ये आम शरई हैं या गैर शरई हैं, क्या मैं इनको बेच सकता हूँ? और उसने हाथ उठा के कहा ना तंग करो जी, काम कर रही हैं। उनने कहा कहीं और जाओ। इसके बाद मैं दूसरी दुकान पे गया तो उसने देख के मुझे कहा कि अल्लाह का वास्ता इधर ना आना। खैर हिम्मत तो मैं फिर भी नहीं हारने वाला था। मैं ठहरा मेहनती आदमी और मज़दूर आदमी, मैं कहाँ हिम्मत हारूँगा। फिर उसके बाद मैं ऊपर वाले हिस्से में गया मंडी के, जहाँ पे सब्ज़ियाँ बिकती थीं। और मैंने सोचा कि कहीं ना कहीं कोई अच्छी सब्ज़ी मैं बेच लूँगा या सब्ज़ी ख़रीद के सब्ज़ी की रेडी लगाऊँगा। फल वाला आइडिया तो नाकाम है। तो मैंने सब्ज़ी मंडी के अंदर चक्कर लगाने शुरू किए। अब मैं यहाँ पे देखूँ कि कौन कौन सी सब्ज़ियाँ, लेकिन जितने कड़वे करेले उतने ही कड़वे दुकानदार, जितनी सब्ज़ मिर्चें उतने ही तेज़ दुकानदार। खैर मैंने नींबू देखे तो मुझे ये याद आया कि अंगूर भी खट्टे तो नींबू भी खट्टे। इधर से मैं आगे निकला और मैंने कोशिश की कि इस भाई से बात कर लूँ, इससे पूछ लूँ कि भाई क्या मैं यहाँ पे खड़े होकर तुम्हारे से टमाटर और नींबू बेच सकता हूँ। पर इसने भी मुझे कह दिया नहीं भाई, बहुत शुक्रिया, यहाँ पे हमारे पास बंदों की कमी नहीं है। मैंने फिर भी हिम्मत ना हारी। मैं कहा चलो ना सही, ये टमाटर वाले भाई से पूछा, इसने भी कह दिया नहीं जी, टमाटर नहीं बेच सकते आप। तो मैं बड़ी टेंशन में आ गया कि ये तो पाकिस्तान में कोई नौकरी नहीं है, जो मर्ज़ी कर लो। मैं इसी सोच में गुम था कि मैं आगे चला गया। आगे जाके मैंने देखा तो ये बाबा जी इधर वैसे ही कुर्सी बिछा के बैठे हुए थे। खैर पाकिस्तान था, काम तो करना था, टिकट के पैसे तो कमाने थे, इंग्लैंड भी वापस जाना था। तो मैं चलता चलता ये प्याज वाले भाई के पास गया और इससे मैंने पूछा जी कि अगर आप ठेकेदार हैं तो मैं आपके साथ आपका असिस्टेंट बन जाता हूँ, तो मैं बोलियाँ लगाऊँगा और हम मिल के प्याज बेच लेंगे। तो उसने मुझे कहा ठीक है जी, बैठ जाओ साथ और लगाओ बोली। तो मैंने बोली लगानी शुरू की। 250 रुपये किलो, 250 रुपये किलो, और प्याज ले लो 250 रुपये किलो, 250 रुपये किलो। अब जब मैंने ये आवाज़ें लगानी शुरू की
تو ٹھیکیدار صاحب کو میں نے کہا کہ سر کیسی آوازیں لگا رہا ہوں، تو ان کا ہنسا نکل گیا اور انہوں نے کہا یہ تم نے آوازیں لگائی ہیں 250 روپے کلو 250 روپے کلو، چلو مجھے پیسے دو، میرا نقصان کرا دیا ہے۔ میں نے کہا یہ کتنا نقصان ہو گیا؟ انہوں نے کہا 100 روپے کا نقصان ہو گیا۔ وہ جو گاہک آ رہا تھا بھاگ گیا، بڑی مشکل جی جیب میں جو آخری 100 کا نوٹ تھا وہ نکال کے ٹھیکیدار صاحب کو دیا۔ جیسے ہی ٹھیکیدار صاحب کو پیسے دیے تو انہوں نے ساتھ ہی مجھے اشارہ کیا کہ 100 روپیہ میں نے لے لیا، بھاگ جاؤ یہاں سے۔ اور اس کے بعد میں وہاں سے ڈر کے بھاگ گیا، اور ٹھیکیدار صاحب کا بھی ہنسا نکل گیا کہ یہ ان کے بس کا کام ہی نہیں ہے۔ لو جی، پھر میں نے کہا کہ منڈی میں تو کام مشکل ہے، یہاں پہ لینے تو آیا تھا میں بڑی ساری سبزیاں، لیکن آخر میں کلو نیمبو لے کے نکل گیا۔ اس کے بعد میں نے کہا سب سے زیادہ جو بڑا کام ہے وہ یہاں پہ ہے دہی بلے اور فروٹ چاٹ کا۔ تو میں دہی بلے والی دکان میں گھس گیا، فروٹ چاٹ والی، اور میں نے کہا دیکھیں اسے یہ تیار کیسے کرتے ہیں۔ اندر گیا تو دیکھا جن کا کاریگر سموسہ چاٹ، چنے چاٹ، دہی بلے، دہی پھلکیاں سب چیزیں لگا رہا تھا۔ تو میں نے بڑی خاموشی سے اس کی ویڈیو بنائی تاکہ ان کی سیکرٹ ریسیپی تو نکال لیں، اور جب اپنی دکان کھولیں تو ان سب چیزوں کو میں بھی اسی طرح بنا سکوں۔ لیکن پتہ چلا جی کہ ان کی اصل جو ریسیپی ہے وہ تو کاریگر تیار کرتے ہیں، اور ان کے جو کاریگر تھے وہ تو سامنے آتے ہی نہیں ہیں، وہ پیچھے چھپ کے رہتے ہیں۔ خیر میں نے بھی خاموشی سے ان کے سموسوں پکوڑوں کی ویڈیو بنائی، ان کی دکان کی ویڈیو بنائی کہ اچھا اگر دکان ہو تو ایسی ہو، ہم بھی اندر پورے ٹشن مشن لگائیں اور اپنی دکان بنا لیں۔ تو ان کی دکان کی ویڈیو بنا کے، ان کی سموسہ چاٹ کی ویڈیو بنا کے میں ان کے کاریگروں کے پیچھے چلا گیا۔ جب میں ان کے کاریگروں کے پیچھے گیا تو میں نے جا کے دیکھا کہ وہ تو کرکٹ کھیل رہے ہیں۔ تو دیکھا جی ان کے جو سب سے عقل مند کاریگر صاحب تھے وہ پیچھے ڈنڈے کے ساتھ مسالے بھی کوٹ رہے تھے اور اسی ڈنڈے سے کرکٹ بھی کھیل رہے تھے۔ تو میں نے کہا یہ ضرور کوئی دیسی مکینک ہے جس کے پاس کوئی خفیہ گر ہے، شاید جو ڈنڈے سے کرکٹ کھیل رہا ہے اور جو بال ڈنڈے پہ لگ رہا ہے تو اس میں کوئی خفیہ ذائقہ یا خفیہ ٹیسٹ ہے۔ تو میں نے جا کے سوچا کہ میں اس ڈنڈے کی بھی ویڈیو بنا لوں اور دیکھوں کہ ایسا کون سا خفیہ مسالہ ہے یا ایسی کون سی خفیہ گر ہے جو ڈنڈے کو پہلے کرکٹ کے بال سے کھیلو تو پھر جا کے مسالہ بنتا ہے۔ تو بعد میں پتہ چلا کہ یہ سب بکواس ہے، یہ گندے ڈنڈے سے کرکٹ بھی کھیل رہے تھے اور اسی ڈنڈے سے مسالے بھی کوٹ رہے تھے۔ تو میں نے وہاں سے بھی پھر رخصت لی اور میں چلا گیا۔ پھر جی آخر کار میں تھک ہار کے ایک گراؤنڈ میں پہنچا تو میں نے یہ دیکھا جی کہ ہم برٹش لوگ تو ایسی ٹینشنوں میں گھرے ہوئے ہوتے ہیں اور ہمیں کام کاج کی ٹینشن ہوتی ہے، جبکہ یہاں پہ دیسی جوان اپنا قیمتی وقت والی بال کھیل کے، کرکٹ کھیل کے اور شغل میلے لگا کے انجوائے کر رہے ہوتے ہیں۔ اور ان کو دیکھ کے میں نے بھی دل میں پکا فیصلہ کر لیا کہ اب میں بھی کوئی کام شام نہیں کروں گا، شام کو والی بال کھیلوں گا، دن کو مسالوں والے ڈنڈے سے کرکٹ کھیلوں گا، اور شاید اللہ تعالیٰ اسی طرح ترقی اور برکت ڈال دے۔ تو میں نے پھر ان لوگوں سے جا کے پوچھا بھی کہ کیا آپ کی ترقی کا راز یہی ہے کہ آپ لوگ ہر وقت کھیل کود میں لگے رہتے ہیں؟ تو ان لوگوں نے مجھے کہا کہ بھاگو ہمارے گراؤنڈ سے اور ہماری گیم خراب نہ کرو۔ تو دوستو پھر سیدھی سی بات یہ ہے کہ پاکستان آؤ تو نہ رشتہ دار ساتھ دیں گے تو نہ ہی کوئی باہر کے لوگ دیں گے، یہ لوگ اپنی دنیا میں مگن ہیں، چاہے مہنگائی ہو چاہے سستائی ہو، چاہے حکومت جس مرضی کی ہو، ان کو ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ ان کے شغل میلے اپنے ہیں، ان کی گراؤنڈ بسے ہوئے ہیں، ان کے دل خوشیوں سے بھرے ہوئے ہیں۔ تو پاکستان تو زندہ باد ہی ہے جی، اور اللہ تعالیٰ اس کو زندہ باد ہی رکھے۔ ہم اپنے دیس لوٹ کے واپس محنت مزدوری کریں گے۔